पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उज़ैर का सलाम। नादरिकाम, इस्लामाबाद से नाकाबिले यकीन खबरें। रात गए सदारती निज़ाम का डंडा चल गया है और ये सदारती निज़ाम की खबर जो है वो नजम सेठी उनकी चिड़िया की जानिब से ब्रेक की गई है। उनकी जानिब से कुछ तहलका खेज दावे, क्योंकि एक जानिब तो सिस्टम के तब्दील होने की खबरें हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, नए सूबों की बात हो रही है और पाकिस्तान का मीडिया इसी जानिब जो है वो डिस्कशन कर रहा है कि अब अगला निज़ाम किस तरफ जाएगा। अब सूरत हाल यकसर तब्दील हुई है और नजम सेठी की जानिब से एक बहुत बड़ा दावा कर दिया गया है। आप जानते हैं कि नजम सेठी जो है वो निज़ाम के या वो एक घाक किस्म के सहाफ़ी हैं। ये क्या दावा है, क्या डिटेल्स हैं, तमाम तर तफसीलात तो आपके सामने रखनी है। लेकिन दूसरी जानिब हसन अयूब सीनियर सहाफ़ी हैं, कॉलीग हैं और बड़ा नाम है पाकिस्तान की सहाफत का। अंदर की खबर लाते हैं तो हसन अयूब और इमरान खान की एक खुफिया मुलाकात की गूंज है। अडयाला से क्या खबरें रिपोर्ट हो रही हैं वो डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दिया करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, आज एक तरफ तो बड़ा अहम तरीन दिन के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो है वो सऊदी अरब के दौरे पर और एक मक्का पैक्ट हुआ और ये तीन ममालिक के दरमियान एक मुआहिदा होता है जिसमें पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब, और ये वही मुआहिदा है जैसे पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान एक डिफेंस पैक्ट हुआ था कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर किया जाएगा। लेकिन इस हवाले से चीखें निकलना चाहिए थी। इसराइल की, भारत की, दुबई के लिए खतरा या दीगर ममालिक के लिए खतरा हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तान जो है उसका दिफा पूरी दुनिया जानती है कि हम एक जंग जीत चुके हैं और एक जंग को दुनिया में रुकवा चुके हैं। तो इस हवाले से ईरान की तरफ से रद्द-ए-अमल आना ये बड़ा गैर मामूली है। और ईरान की रुकने ईरानी सलामती कमेटी के जो मेंबर हैं इब्राहिम रजाई, उनकी जानिब से कहा गया है कि सऊदियों को समझना चाहिए कि तुर्की और पाकिस्तान के साथ कागजी मुआहिदा उन्हें सिक्योरिटी फराहम नहीं करेगा। अपनी पॉलिसियां तब्दील करें ताकि आपको सिक्योरिटी की भीख ना मांगनी पड़े। ये उनकी तरफ से ये जो स्टेटमेंट आई है ये बड़ी तहलका खेज और बड़ी गैर मामूली है। शायद ईरान को ये स्टेटमेंट नहीं देना चाहिए थी, क्योंकि ईरान जो है उसको इस जंग में रोकने वाला पाकिस्तान है या बचाने वाला पाकिस्तान है और पाकिस्तान ने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया है इस हवाले से। और दूसरी जानिब मरीम नवाज साहिबा जो है उनका भी इस पर रद्द-ए-अमल आया। उन्होंने कहा कि मक्का मुकरमा की छांव तले तीन बड़ी मुआशी, अस्करी और सियासी ताकतों का यकजा होना उम्मत के लिए खुशखबरी है। किसी एक मुल्क पर हमला सब पर हमला तस्वुर होगा और मक्का दफाई मुआहिदे ने इस्लामी दुनिया की इत्तेहाद पर मोहर साबित कर दी है। तो वाकईतन ये एक बड़ा जो है वो मुआहिदा है और ये इसराइल के लिए, अमेरिका के लिए और दीगर ममालिक के लिए एक बड़ा खतरा बनकर साबित होगा कि अमेरिका ये समझता था कि वो इस खत्ते का नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है और सऊदी अरब भी अमेरिका से सिक्योरिटी ले रहा था, दुबई भी ले रहा था। लेकिन जब हमला होता है कतर में ईरान की तरफ से पिछली जंग के अंदर, ईरान अमेरिका में की जंग जो हुई थी, तो उसके बाद सऊदियों को नजर आ गया कि अब वो अपनी सिक्योरिटी को अमेरिका के हवाले नहीं कर सकते और इस जंग में भी उनको नजर आया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान भी डिफेंस पैक्ट हुआ। अब तुर्किया भी इस मुआहिदे के अंदर जो है वो जनाब शामिल हो गया है। अब अगली खबरों की जानिब बढ़ते हैं कि इस वक्त इस्लामाबाद से कुछ नाकाबिले यकीन खबरें जो है वो रिपोर्ट हो रही हैं। मोहम्मद मालिक साहब आजकल बड़े एक्टिव हैं। वो आज समर अब्बास दुनिया न्यूज के प्रोग्राम में बैठे हुए थे और वहां पर उनको स्पेशल बुलाया गया टेलीफोन कॉल पर, और मोहम्मद मालिक साहब ने वहां पर कुछ बड़े खतरनाक किस्म के दावे किए इस सिस्टम को लेकर। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो पर बहुत प्रेशर है और उन्हें कहा जा रहा है कि अब आप ऑपोजिशन लीडर बन जाएं, और दिस इज द रीजन कि इस पीपल्स पार्टी जो है वो इस हुकूमत के खिलाफ बोलना शुरू हो गई है। और नजम सेठ कल नदीम अफजल चंद साहब भी कह रहे थे कि इंशाल्लाह हम इस हुकूमत से बाहर चले जाएंगे। इस हुकूमत की आर्किटेक्ट ने इस घर को गिराने का फैसला कर लिया, ये कल उनकी तरफ से दावा किया जा रहा था। तो उन्होंने मजीद कहा कि पीपल्स पार्टी की अंदर सूरत हाल बन गई है। मैं टॉप के 8 से 10 लोगों से बात की है, वो सारे बिलावल को ये कह रहे हैं कि आप अपोजिशन में बैठ जाएं, आप इस हुकूमत को छोड़ दें। अगर ये हुकूमत को छोड़ देते हैं तो इसका मतलब है कि हुकूमत गिराने की पहली ईंट तो वो तो रख दी गई। और दूसरा कि बिलावल भुट्टो साहब को कहीं ना कहीं से कहा जा रहा है कि आप जो है ओपोजिशन लीडर बन जाएं और आप जो है इस हुकूमत से पीछे हट जाएं। इस पीपल्स पार्टी ना हुकूमत में ना अपोजिशन में, 27 तरमीम में जो कुछ इनसे लेना था वो ले लिया गया है। आसिफ फरीदारी साहब को बहुत सारी चीजें मिल गई है और ना नया केस हो सकता है और ना ही पुराने केस चलाए जा सकते हैं। अब उनके पास क्या है, 6 माह बाद वैसे ही सेनेट इंतखाबात आ जाएंगे, 2 गवर्नरियां और सेनेट चेयरमैनशिप लेकर क्या करना है। उन्होंने कहा कि उन पर बहुत ज्यादा प्रेशर है कि आप अपोजिशन लीडर बने और फिर ये कहें कि हमने लात मार दी है, हमने पहले कौमी मफाद में हुकूमत को सपोर्ट किया था और अब कौमी मफाद में हम अपोजिशन में बैठ रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि सारा मसला इस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लीड करने वाला कोई नहीं है। क्योंकि उन्होंने कहा कि पिछले 4 माह से जब हम पूछते थे तो आगे से जवाब आता था कि खान साहब ने इख्तियारात महमूद खान चकजई और अल्लामा नासिर अब्बास को दी,
سہیل افریدی صاحب کہہ رہے تھے یہی باقی پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے وہ یہی بات کرتی تھی، اور لیکن انہوں نے کہا کہ اس دن جب پشاور کا جلسہ ہوا تو نہ وہاں پر محمود خان اچکزئی آپ کو نظر آئے، نہ وہاں پر علامہ ناصر عباس صاحب آپ کو نظر آئے، اور نہ ہی تحریک تحفظ آئین کا کوئی لیڈر پشاور جلسے میں موجود تھا، اور اس دن موومنٹ کا اعلان بھی ہو گیا، پاکستان تحریک انصاف نے کیا، سہیل افریدی نے لائے عمل دیا، اور ساری چیزوں کا بتا بھی دیا گیا جو پاکستان تحریک انصاف سے کون بات کرے گا، بلاول وغیرہ کس سے بات کریں گے، یا پھر اگر کسی نے بات کرنی بھی ہے کہیں اور سے بات کرنی ہے تو وہ کن سے بات کریں گے۔ علیمہ خان صاحبہ کا اپنا ایک سٹانس ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت خراب ہے، وہ پریشان ہیں، اڈیالہ سے کچھ صحافی یہ رپورٹ کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت خراب ہے، تشویشناک خبریں، یہ میں نہیں بات کر رہا، یہ کچھ صحافی ہیں جو اس کو لے کر بات کر رہے ہیں، یہ میرے پاس اس طرح کی خبر جو ہے موجود خیر نہیں ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا مسئلہ تو ہے کہ علیمہ خان سے بات کی جائے، بیرسٹر گوہر سے بات کی جائے، بیرسٹر گوہر سے بات ہوتی ہے تو ان کو اسٹیبلشمنٹ کٹ آؤٹ کہہ دیا جاتا ہے، شفیع جان کو اسٹیبلشمنٹ کٹ آؤٹ کہہ دیا جاتا ہے، تو یہ ایک بڑی جو ہے وہ حیران کن صورتحال ہے۔ انہوں نے کہا کہ کس سے بات کریں، جو بات کرتا ہے باقی اس کی لیریں اتار دیتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے۔ محمد مالک صاحب کی طرف سے یہ جو ہے وہ بات کی گئی ہے۔ دوسری جانب حسن ایوب اور عمران خان کی ملاقات کی گونج ہے، بڑا دلچسپ قسم کا دعویٰ جو ہے وہ خاور گمن کی طرف سے کیا گیا، دی رپورٹرز پروگرام میں بیٹھے ہوتے ہیں، خاور گمن صاحب تھے حسن ایوب صاحب سے، اور پھر انہوں نے کہا کہ میں ایک پیشن گوئی کر رہا ہوں، جب اڈیالہ کا چانسلر باہر آئے گا اپنے گھر جا کر بیٹھے گا، سب سے پہلے اس کے پاس ایک شخص جائے گا، اس کا نام ہوگا حسن ایوب۔ اور اشفاق سد صاحب نے کہا کہ چودھری غلام حسین صاحب اور اشفاق ستی کو گیٹ پر روکا جائے گا کہ آپ تعارف کروائیں، کہ آپ کہیں گے کہ ہم ایئر وائے سے آئے ہیں اور دی رپورٹرز پروگرام کا حصہ ہیں، جس پر آپ کو جواب ملے گا کہ اس پروگرام کے روح رواں حسن ایوب صاحب ہیں جو اندر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ واپس چلے جائیں۔ یہ انہوں نے اشاروں کنایوں میں بڑی بات کر دی ہے کہ جب عمران خان صاحب باہر آئیں گے تو کسی ڈیل اور کسی مطلب کے تحت آئیں گے، اس دن حسن ایوب صاحب جائیں گے جو باہر بیٹھے انقلابی ہیں، جو سو کالڈ ریولوشنری ہیں، ان کو عمران خان سے ملاقات کی اجازت جو ہے پھر نہیں ہوگی، اور پھر اس دن جو انٹرویو ہوگا وہ حسن ایوب صاحب کریں گے، بنی گھلا میں کریں گے۔ تو یہ جناب خاور گمن کی طرف سے ایسے موقع پر بات کی گئی ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف اپنے لائے عمل کا اعلان کر رہی ہے، جب حکومت کے گھر جانے کی بات ہو رہی ہے، اور پھر نجم سیٹھی صاحب جو ہیں انہوں نے بڑا حیران کن دعویٰ کر دیا، بڑی خطرناک قسم کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ خطرناک تو نہیں ہے خیر، کیونکہ نظام کو تو ریسیٹ کرنا ہے، لیکن صدارتی نظام کی گونج ہے، پھر صدر کون ہوگا، کیا معاملہ ہو سکتا ہے۔ نجم سیٹھی صاحب نے کہا کہ میری پیشن گوئی یہ ہے کہ اس لیے آپ کو 2 سال انتظار کرنا پڑ رہا ہے کہ یہ لوکل باڈی کر لیں گے، جو اصل پروگرام ہے زیادہ صوبوں والا جو 2022 میں نکلے گا وہ ہوگی کہ اگلا الیکشن ہوگا، وہ کس کے لیے ہوگا، میرا خیال ہے وہ ہوگا، بہت سے صوبے ہوں گے، اس میں 30-35 صوبے بن جائیں گے، ان میں 30-35 میئرز ہوں گے، اور ان کا ایک وزیر اعلیٰ ہوگا، جو بھی کہہ لیں آپ، اوپر ایک صدر ہوگا اور ڈائریکٹ صدر، اور صدر کی کابینہ ہوگی۔ میں نے کہا کہ صدر ہوگا ڈائریکٹ صدر، یعنی کہ صدر کی اپنی کیبنٹ ہوگی، وزیر اعظم والا سسٹم جو ہے اس کو فارغ کر دیا جائے گا۔ یہ ترکیہ کی طرز پر پروگرام جو ہے وہ یہ ایک آپ نظام کہہ سکتے ہیں کہ جیسے رجب طیب اردوان ہے صدر ہیں، اور ایک صوبے بنائے جائیں گے، ان کی پاور کو اسکیٹرڈ کیا جائے گا، اور ایک با اختیار صدر ہوگا جس کے پاس الٹیمیٹ جو ہے وہ ایک اختیارات ہوں گے، وہ فیصلے لے سکتا ہے، اور پھر جب پاور کو اسکیٹرڈ کیا جائے گا، صوبوں کو بڑھایا جائے گا، تو ایک نئے مواقع پیدا ہوں گے، کاروبار کے مواقع ہوں گے، آپ کی اکانومی بہتر ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو صورتحال ہے انصاف کو لے کر، عدلیہ کا نظام ہے، ہیلتھ ایجوکیشن ہے، یہ نظام بہتر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو نجم سیٹھی نے کہا کہ دے آر ورکنگ آن دس پروجیکٹ، یعنی کہ ایک نیا صدارتی نظام جو ہے انڈر ڈسکشن ہے۔ یہ نجم سیٹھی صاحب کی خبر، ان کی چڑیا کی خبر ہے کہ اس طرح سے 2029 کا الیکشن جو ہے وہ کروایا جائے گا، لیکن آپ دیکھتے ہیں ہر بندہ جو ہے اپنے اپنے مطابق جو ہے وہ دعوے کر رہے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے قومی حکومت آ جائے گی، کوئی صدارتی نظام کی بات کر رہا ہے، لیکن صورتحال آپ سب کے سامنے، میں نے پاکستان تحریک انصاف، پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی، ساروں کی موقف ایک دوسرے کے آپ کے سامنے رکھتی ہیں کہ یہ کس طرح نظام جا سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔